अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समोर। दोस्तों, आज इमरान खान साहब, उनके वोटर्स, सपोर्टर्स और चाहने वालों के लिए धमाकेदार खुशखबरियों का दिन है। इमरान खान की आखिरी सजा भी समझ लीजिए खत्म हो गई है। आखिरी झूठा केस भी अपने अंजाम को पहुंच गया है और अब इमरान खान जेल से बाहर आ रहा है। वकला ने आके खुशखबरी सुना दी है। आपको जब आज के केस की मैं डिटेल बताऊंगा, जो अभी खबर देने जा रहा हूं, ये खबर जब आपको पता चलेगी तो जो इमरान खान के नाकिद हैं वो भी इमरान खान के फैन हो जाएंगे। मैं आज इमरान खान के हक में बोल रहा हूं तो उसके पीछे एक लॉजिक था और आज मुझे इस बात पे फख्र हो रहा है कि मैं इमरान खान के हक में बोल रहा था। उसकी वजह यह है कि इमरान खान साहब ने एक बात कही थी जिसको मैंने मजबूती से पकड़ लिया था और मैं मुसलसल जो है वो इमरान खान साहब की उस बात के गिर्द चीजों को देख रहा था। इमरान खान साहब ने कहा था कि जिस दिन मेरे ऊपर एक केस भी साबित हो जाए उस दिन मैं सियासत छोड़ दूंगा। और मैंने कहा था कि इमरान खान साहब अगर सियासत छोड़ेंगे या नहीं छोड़ेंगे, अगर इमरान खान साहब करप्ट साबित हो गए तो कम से कम मैं इमरान खान साहब पर होने वाले मजालिम के खिलाफ नहीं बोलूंगा। मैं समझूंगा कि इमरान खान साहब के साथ जो हो रहा है वो सही हो रहा है। लेकिन आज मुझे यह कहते हुए कोई आर नहीं है कि मैंने हक और सच का साथ दिया। जब तफसीलात बताऊंगा आप भी सुन के हैरान रह जाएंगे। लेकिन उससे पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि ये चैनल आपका अपना है। अगर अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब लाजमी कर लीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो टाइमली आपको मौसूल हो जाए। दोस्तों, खान साहब ने एक बात कही थी। खान साहब ने कहा था कि मैं किसी किस्म की डील नहीं करूंगा, एनआरओ ना लूंगा ना दूंगा। मैं जेल से जब भी बाहर आऊंगा अपने तमाम केसेस अदालतों से लड़कर वहां से इंसाफ लेकर बाहर आऊंगा, रिहाई पाके बाहर आऊंगा। तो मैं सोचता था कि इतना कॉन्फिडेंस इमरान खान साहब को क्यों है। अब नजर आ रहा है इमरान खान साहब पर जितने भी केसेस बने, एक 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 करके सारे केसेस खुद ही मेरिट पर खत्म हुए हैं। कोई इमरान खान साहब को रिलीफ नहीं मिला। जिस तरह से नवाज शरीफ साहब के खत्म हुए थे ना, ये आपको आपके सो कॉल्ड सहाफी, दानिश्वर, तज्जियाकार ये कहते सुनाई देते होंगे कि जनाब जब सेटलमेंट हो जाएगी तो केसेस नवाज शरीफ साहब की तरह उड़ जाएंगे। हुजूर, नवाज शरीफ, हर बंदा नवाज शरीफ नहीं बन सकता और इमरान खान तो दोबारा पैदा होकर भी नवाज शरीफ नहीं बन सकता कि नवाज शरीफ साहब की तरह लेट जाए, डील कर ले, कंप्रोमाइज कर ले। अब इमरान खान साहब एक और केस में जनाब फाते करार पाए। बिल्कुल, केस खत्म नहीं हुआ, वो फाते करार पाए हैं। ये जी तोशाखाना का पहला केस उड़ गया, आपको पता है, अपनी मौत आप मर गया। इद्दत में निकाह का केस उड़ गया, साइफर केस बढ़ गया। अब था तोशाखाना 2। ये तोशाखाना 2 ये इनकी बारीक वारदात थी, यानी तोशाखाना के अलग अलग केसेस डाले गए। हालांकि नवाज शरीफ साहब ने भी, जरदारी साहब ने भी, यूसुफ रजा गिलानी ने, पता नहीं किस किस ने इस बहती गंगा में हाथ धोए हैं, लेकिन शिकंजा सिर्फ इमरान खान के गिर्द जो था। अब ये सुनिएगा जरा जी, इमरान खान की तोशाखाना 2 केस में जमानत मंजूर हो गई है, तफसीली फैसला जारी कर दिया गया है। इस्लामाबाद हाईकोर्ट ने तोशाखाना 2 को मजीद इंक्वायरी का केस करार दे दिया है। अब सुनते जाइएगा, गौर से जरा सुनिएगा। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने 14 सिफात पर मुश्तमिल तफसीली फैसला जारी किया। फैसले में कहा गया कि बलगारी सेट का तोहफा तोशाखाना में जमा ना कराने पर कार्रवाई बनती ही नहीं। बलगारी सेट का तोहफा तोशाखाना में जमा ना कराने पर कार्रवाई बनती ही नहीं। ये हाई कोर्ट का जज ये रिमार्क्स दे रहा है कि इस केस पर कार्रवाई बनती ही नहीं, जिस केस पर इमरान खान को जेल में रखा गया है। रूल्स के मुताबिक तोहफे की रसीद जमा ना कराने पर कार्रवाई की जा सकती थी। अब असल इशू क्या था, ये कैसे ये गेम बनाई गई, ये चलें पहले मैं आपको ये बता देता हूं, फिर आगे चल के जनाब मैं आपको बताऊंगा कि ये सीन क्या है और अभी आगे केस क्या है। हुआ कुछ यूं दोस्तों कि इमरान खान और बुशरा बीबी के खिलाफ तोशाखाना 2 के इस केस में इस नुक्ते पर फोकस रखकर यह केस बनाया गया था। सुनिए कि यह बयानिया भी बनाया गया था कि इमरान खान और बुशरा बीबी ने तोहफा तोशाखाना में जमा नहीं कराया, सुनते जाइएगा, और घर ले गए। यह केस बनाने के लिए बारीक वारदात डाली गई कि 2018 के रूल में 2023 में तब्दीली की गई और फिर केस बना। 2018 के रूल में 2023 में तब्दीली की गई और फिर केस बना। और उस वक्त 2018 के रूल्स के मुताबिक तोहफा नहीं बल्कि रसीद ही जमा कराना लाजिम था।
اگر رسید جمع نہ کرائی جائے تو اس پر کارروائی ہو سکتی تھی، جو کہ عمران خان اور بشرا بی بی نے رسید جمع کرائی تھی، لیکن 2023 میں توشیخانہ رولز میں ترمیم کر کے رسید کی بجائے گفٹ جمع نہ کرانے پر کارروائی کا لکھا گیا اور پھر کیس بنا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں یہ نکتہ سامنے آنے پر ایف آئی اے پروسیکیوٹر نے تسلیم کیا کہ 2023 میں ہونے والی ترمیم کا 2 سال قبل 2021 میں ہونے والے عمل پر اطلاق نہیں ہوتا ہے۔ اب آپ ان کی نیک نیتی دیکھیے، ان کی نیک نامی دیکھیے، یہ میں تنقیدی طور پر کہہ رہا ہوں کہ اب جو ایک معاملہ، ایک قانون ہے 2018 کا، یہ رسیدوں والا معاملہ ہوتا ہے 2021 میں، قانون بنتا ہے 2023 میں، یعنی عمران خان صاحب نے جب سیٹ لیا، رسیدیں جمع کرائیں اس کے 2 سال بعد، اب جو 2 سال بعد بنتا ہے اس کی 2 سال پہلے ہونے والے معاملے پر یہ اس کا کیس بنا رہے ہیں، جو کہ یہ اگین آپ کو سنا دیتا ہوں، یہ ریمارکس ہیں ہائی کورٹ کے جج کے، اسلام آباد ہائی کورٹ کے، کہ بلغاری سیٹ کا تحفہ توشیخانہ میں نہ جمع کرانے پر کارروائی بنتی ہی نہیں، رولز کے مطابق تحفے کی رسید جمع نہ کرانے پر کارروائی کی جا سکتی تھی۔ فیصلے میں کہا گیا کہ عمران خان صاحب اور ان کی اہلیہ پر سعودی ولی عہد سے بلغاری جیولری سیٹ کا تحفہ توشیخانہ میں جمع نہ کرانے کا الزام ہے۔ خان صاحب اور ان کی اہلیہ کے خلاف توشیخانہ میں جمع نہ کرانے پر کرمنل کارروائی شروع کی گئی۔ پروسیکیوٹر کے مطابق تحفہ جمع نہ کروا کر عمران خان صاحب اور ان کی اہلیہ نے پروسیجر کی خلاف ورزی کی۔ پروسیجر کے مطابق توشیخانہ میں جمع نہ کروا کر کرمنل بریچ آف ٹرسٹ کیا گیا۔ عدالت نے فیصلے میں مزید کہا کہ بانی پی ٹی آئی اور اہلیہ پر پریشر ڈال کر تحفے کی قیمت کم لگوانے کا بھی الزام ہے کہ جیولری سیٹ کم قیمت لگوا کر لینے سے قومی خزانے کو 3 کروڑ 28 لاکھ کا نقصان پہنچایا گیا۔ اور جناب اس کے علاوہ ایف آئی اے چالان کے مطابق تحفے کی رسید کے ساتھ ساتھ تحفہ جمع کرانا بھی لازم تھا۔ یہ کارروائی ڈالی گئی جی، یہ باریک واردات ڈالی گئی، ڈالنے کی کوشش کی گئی، ان کو بھی پتا تھا، ان کو بھی پتا تھا یہ کیس نہیں بنتا، یہ کارروائی نہیں بنتی، لیکن پیچھے مقصد کیا تھا؟ مقصد یہ تھا کہ 4 دن عمران خان کو جیل میں بند رکھا جائے، بس۔ ان کو پتا تھا کہ یہ کیس نہیں بنتا، اس کیس میں سزا نہیں ہونی، ایٹ دا اینڈ اس کا فائدہ کس کو ہوا؟ وقتی فائدہ، تھوڑا سا فائدہ، اور یہ فائدہ جناب ان لوگوں کو ضرور ہوا کہ عمران خان کے اوپر ایک کیس بنا لیا، لیکن الٹیمیٹ فائدہ عمران خان کو ہوا ہے کہ عمران خان ایک اور کیس میں بے گناہ ثابت ہوئے ہیں، بے قصور ثابت ہوئے ہیں، فاتح ٹھہرے ہیں۔ یعنی یہ بڑی بات ہوتی ہے نا، آپ یہ اعزاز کی بات ہوتی ہے کہ آپ کا مخالف آپ پر الزام لگاتا ہے، پھر وہ الزام ثابت نہیں کر پاتا اور اس کو منہ کی کھانا پڑتی ہے۔ آج یہی وجہ ہے کہ آج یہ منہ چھپائے رو رہے ہیں اور وہ جیل میں بیٹھ کر بھی مسکرا رہا ہے۔ دوستو، چینل آپ کا اپنا ہے اور اس کا خیال ضرور رکھا کریں۔ اور ایک اور آپ کو بات بتاتا چلوں کہ یہ جو 190 ملین پاؤنڈ کا تھا، اس کا بھی فیصلہ آنا تھا، 2 بار مؤخر ہو گیا ہے۔ عمران خان کے پاؤں میں بیٹھے ہیں کہ بھائی جان کوئی گل بات کرو، مکاؤ۔ اب اس میں یہ 10 سال 14 سال سزا دینا چاہتے تھے، لیکن اب نہیں دے پا رہے، ہمت نہیں ہو رہی۔ ان کو پتا ہے سزا دیں گے زیادہ سے زیادہ 2 مہینے اور جیل میں رکھ لیں گے، اس کے بعد وہ بھی اڑ جائے گا، پھر ہمارے ہاتھ کیا بچے گا۔ تو اس وقت قانونی طور پر عمران خان پر کسی قسم کا کوئی کیس نہیں ہے۔ اب وہ جیل میں بیٹھے ہیں تو صرف اور صرف کچھ اور وجہ کی بنا پر بیٹھے ہیں۔ اب وہاں سے کب تک آتے ہیں؟ بہت جلد آ جائیں گے، ممکن ہے اسی مہینے آ جائیں۔ چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، بیل آئیکن پر کلک کر دیجئے اور مجھے اجازت دیجئے۔ اللہ حافظ۔